रहमान रहीम। मेरी चाहत, सैयदा शाकिस, नंबर 8 एंड 9। यार क्या कर रही हो, क्यों मार रही हो? मैंने जो कुछ भी किया तुम्हारे लिए किया यार। चाहत दुहाइयाँ देते हुए बेड के इर्द गिर्द घूम रही थी। सानिया इसके पीछे भाग रही थी और मसलसल इस पर कुशन्स फेंक रही थी और चाहत इससे बचने की कोशिश कर रही थी। आलियान से बदतमीज़ी के बाद चाहत ऐसे गायब हुई जैसे गधे के सर से सींग। जब सानिया नीचे गई तो चाहत उसकी अम्मी से गप्पे लड़ा रही थी। इसके बाद फंक्शन शुरू हुआ और घर की सतह पर ही था, बस करीबी रिश्तेदार ही शामिल थे। फंक्शन के दौरान सानिया ऐसे कुछ कह नहीं सकती थी, लेकिन वक्फे से घूरियों से नवाज रही थी। चार ढीठ बनी दांतों की नुमाइश कर रही थी। जब सब फंक्शन से फारिग हुए तो सानिया ने आते ही चाँद पर कुशनों से हमला कर दिया, जो अभी अभी वाशरूम से चेंज करके निकली थी। चाँद, तुझे पता है तूने आज ज़िंदगी का सबसे बड़ा भंड मारा है। तुझे क्या ज़रूरत थी आलियान भाई से इस तरह झगड़ने की? तुझे पता है कितनी शर्मिंदा हुई मैं भाई के सामने? क्या सोचते होंगे वो कि कैसी दोस्त है। सानिया की एकदम बदतमीज़। सही कहती हैं तेरी अम्मी के बस हर वक्त पंगे करती रहती हो। सानिया मसलसल चाहत पर कुशन फेंक रही थी और इसे पकड़ने की कोशिश कर रही थी, जो अब बेड पर चढ़ी हुई थी। यार मैं गुस्से में आ गई थी, मुझसे तेरी उदासी बर्दाश्त नहीं हो रही थी, इसलिए गुस्से में वो सब मुंह से निकल गया। यार रियली सॉरी, मेरी सच में तुम्हें या तुम्हारे भाई को हर्ट करने की कोई अटेंशन नहीं थी। प्लीज़ यार माफ़ कर दे। चाहत सानिया से माफ़ी मांगने लगी। सानिया रुक गई और पास ही सोफे पर बैठ गई। वो कुछ सीरियस हो गई तो चाहत इसके पास आकर बैठ गई। तो नाराज़ है यार, माफ़ी मांग तो रही हूँ। चाहत भी सीरियस हो गई। सानिया ने चाहत को गले लगाया। चाहत तुम कितनी अच्छी हो। मेरी उदासी देखकर आलियान भाई से लड़ गई। आई लव यू यार, मैं कितनी लकी हूँ जो मुझे तुम जैसी दोस्त मिली। अच्छा अब ज़्यादा सेंटी ना हो, वैसे तुम्हारे आलियान भाई को बहुत बातें सुनाई हैं मैंने, अक्ल भी ठिकाने लग गई होगी। चाहत ने सानिया की उदासी दूर करने की कोशिश की। सानिया मुस्कुरा दी। अच्छा चल तो तू चेंज कर ले, मैं चाय बना के ले आती हूँ। ये कहकर वो किचन की तरफ चल दी। चाहत तुम कभी कभी ऐसा कुछ कर जाती हो जिसकी कोई उम्मीद भी नहीं कर सकता। चाहत के जाने के बाद सानिया खुद से बोली और बाथरूम में घुस गई। देखते ही देखते सारे दिन गुजर गए और शादी का दिन आन पहुंचा। सानिया और चाहत पार्लर गई थी। सानिया का मैरून कलर का लहंगा था जिस पर नगों से काम हुआ था और सर पर डल गोल्डन कलर का दुपट्टा, जिसके साथ ही हैवी ज्वेलरी और नफासत से किए गए मेकअप से वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। चाहत ने गोल्डन और ब्लैक कलर के कंट्रास्ट में पाँव तक झूलती फराक पहन रखी थी। कर्ली बालों का बंद बनाए लाइट से मेकअप में वो काफ़ी अच्छी लग रही थी। फरहान जब दोनों को लेने पार्लर पहुंचा तो चाहत को देखा तो देखता ही रह गया। वो बहुत प्यारी लग रही थी। फरहान को अपनी बेख्तियारी पे जी भर कर गुस्सा आया। वो इन्हें लेकर हॉल पहुंचा। इसकी नज़रें बार बार भटक के चाहत की तरफ चली जाती, लेकिन वो खुद पर काबू पा लेता। आज तो कोई बहुत प्यारा लग रहा है, कहीं अहमर भाई बेहोश ही ना हो जाएं। यार सच में तुम इतनी खूबसूरत लग रही हो, अहमर भाई के होश ही उड़ जाएंगे। चाहत सानिया को लगातार छेड़ रही थी। सानिया शर्म से दोहरी हो रही थी। इतने में बारात आने का शोर मचा। बारात तो बहुत अच्छे इस्तकबाल किया गया। निकाह के बाद फरहान और चाहत ने अहमद से पैसे बटोरे और अभी अभी स्टेज से उतरी के ऐसे सामने से अपनी अम्मी बाबा आते नज़र आए। वो फ़ौरन इनके पास गई। एक हफ्ते बाद वो अपने अम्मी बाबा से मिल रही थी। चाहत ने इन्हें बहुत मिस किया। इनसे मिलने लगी। इसकी आंखों में आंसू आ गए। अम्मी बाबा मैंने आपको कितना मिस किया, मुझे लगा आप लोग आएंगे ही नहीं। हमने भी तुम्हें बहुत मिस किया। मेरा बेटा तुम्हारे बगैर तो घर काटने को दौड़ता है। अदरीस साहब लाड से बोले। अपनी अम्मी से नहीं मिलोगी? आफिया बाहें फैलाए चाहत को बुलाने लगी। चाहत फ़ौरन इनसे लिपट गई। अच्छा अम्मी बाबा आए ना, मैं आपको सानिया की फ़ैमिली से मिलवाती हूँ। चाहत आंखों की नमी साफ़ करते हुए इन्हें इस तरफ लेके चली गई जहाँ शाइस्ता, फरहान और मौज़म खड़े बात कर रहे थे। आंटी, चाहत ने शाइस्ता को आवाज़ दी तो सब इनकी तरफ मतवज्जे हुए। आंटी मुझे आपको अपनी अम्मी बाबा से मिलवाना है। अम्मी बाबा ये सानिया की अम्मी है और ये इसके इमाम हूँ और ये फरहान भाई, इन्हें तो आप जानते ही हैं। चाहत इनका तारुफ करवाने लगी। चाहत ने कहा उन्होंने सलाम किया। शाइस्ता ने जवाब दिया। दूसरी तरफ मौज़म साहब अदरीस साहब को पहचानने की कोशिश कर रहे थे, जो इनके क्लास फेलो से मुशाबत रखते थे, जो मैट्रिक तक उनके साथ पढ़े थे। आपका नाम अदरीस है क्या? मौज़म साहब पूछ बैठे। हाँ, लेकिन आपको कैसे पता? अदरीस साहब ने जवाब दिया। यार अदरीस, मैं मौज़म, तुम भूल गए मुझे? हमने मैट्रिक साथ किया था, कुछ याद आया? मौज़म साहब इतने सालों बाद पुराने दोस्त को देखकर पुरजोश हो गए। अदरीस साहब को याद आया तो बोले, इतने साल बाद तो मैं तुम्हें पहचान ही नहीं पाया।
اب تو تم بڈھے ہو گئے ہو۔ یہ کہہ کر دونوں گلے ملے اور دونوں اپنے پرانے دوست کو دیکھ کر بہت خوش تھے۔ دراصل معظم صاحب اور ادریس صاحب نے اسکولنگ ساتھ کی تھی، دونوں میٹرک تک ساتھ پڑھتے تھے، پھر کالج میں الگ ہو گئے۔ معظم صاحب نے میڈیکل میں داخلہ لیا جبکہ ادریس صاحب نے آرٹ کالج میں، تو دونوں کی فیلڈز الگ ہو گئیں تو دونوں الگ ہو گئے۔ آج اتنے سال بعد تو ایک دوسرے کو پہچان ہی نہیں پائے۔ دونوں وہاں موجود سب لوگ حیران تھے۔ معظم ان کی حیرانگی دور کرتے ہوئے بولے، ہم دونوں اسکول ٹائم کے دوست ہیں، کافی عرصہ ہوا رابطہ نہیں ہوا تھا ہمارا۔ ادریس گاؤں سے شہر پڑھنے آیا تھا، میٹرک ہم نے ساتھ کیا ہے لیکن انٹر میں فیلڈز اور کالج چینج ہو گیا اور رابطہ منقطع ہو گیا۔ وہ یہ سب بتا رہے تھے۔ لارائب بھی وہاں آ گئی، دونوں نے اپنی وائفس کا تعارف کروایا۔ دیکھیں نا انکل، دنیا واقعی گول ہے، آپ بابا سے اتنے سال بعد ملے، وہ بھی فلمی سٹائل میں۔ چاہت بہت خوش تھی۔ ویسے ادریس، تمہاری بیٹی کو دیکھ کر مجھے لگتا تھا کہ یہ کوئی نہ کوئی رشتہ ضرور ہے میرا اس سے، مجھے اپنائیت سی محسوس ہوتی تھی۔ معظم چاہت کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولے تو سب مسکرا دیے۔ چاہت اس وقت احمر اور ثانیہ کو کھنچائی کر رہی تھی۔ سب لوگوں نے ادریس اور معظم کو اکیلا چھوڑ دیا تھا، دونوں اس وقت بیٹھے پرانے دور کی باتیں کر رہے تھے۔ ویسے معظم، تو نے بتایا یا نہیں کہ تیرے کتنے بچے ہیں؟ بھابھی سے تو ملوا دیا لیکن اپنے بچوں سے نہیں۔ ادریس صاحب بولے، یار میرے 2 بیٹے ہیں، وہ نہیں آئے، وہاں بہت کام تھا ہاسپٹل میں، میرا بڑا بیٹا عالیان سرجن ہے نا، اور چھوٹے بیٹے کے ایگزام سے، اس لیے وہ نہیں آئے۔ دونوں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ اس کے بعد کھانا لگ گیا، کھانا کھایا گیا، رخصتی کا وقت آن پہنچا، ثانیہ کو دعاؤں تلے رخصت کیا گیا۔ چاہت اپنے والدین کے ساتھ گھر کے لیے نکل گئی۔ ادریس صاحب نے معظم صاحب کو ولیمے کے بعد کھانا گھر آنے کی دعوت دی جو انہوں نے خوش دلی سے قبول کر لی۔ ویسے بھی انہیں رشتے کی بات کرنے جانا تھا لارائب کی طرح۔ اب معظم صاحب چاہتے تھے کہ چاہت، جو کہ اتفاق سے ان کے دوست کی بیٹی ہے، عالیان کی دلہن بنے۔ پہلے بھی انہیں چاہت پسند تھی لیکن جب تو انہیں پتہ چلا کہ چاہت ان کے جگری دوست کی بیٹی ہے تو وہ انہیں اور عزیز تھی۔ چاہت، سیدہ شاہ قسط نمبر 9، ایک تو اس لڑکی کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ چاہت اٹھ جاؤ، یونیورسٹی نہیں جانا کیا؟ ایک ہفتے سے چھٹیوں پر ہو اور دیکھو محترمہ کی نیندیں ہی پوری نہیں ہو رہی۔ چاہت، میں آخری بار بول رہی ہوں، اٹھ جا ورنہ میں نے نا تمہارے اوپر جگ الٹ دینا ہے پانی کا۔ پتہ نہیں شادی کے بعد کیا ہوگا اس کا۔ عافیہ بہت دیر سے چاہت کو اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی لیکن وہ اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ ثانیہ کی رخصتی کے بعد وہ واپس رات کو اپنی امی بابا کے ساتھ گھر آ گئی تھی۔ تھکاوٹ کی وجہ سے وہ گہری نیند میں تھی کہ عافیہ سے مسلسل جگانے کی کوشش کر رہی، اور چاہت نے منہ پر تک کمفرٹیبل لے رکھا تھا تو عافیہ کی باتوں نے جھنجھلا کر کمفرٹیبل کے اندر سے بولی، امی میں کل ہی تو واپس آئی ہوں، آپ مجھے ڈانٹنا لگی ہیں۔ مجھے تو کبھی کبھی لگتا ہے نا میں کوئی بہت بڑی مجرم ہوں، آپ کوئی جیلر، ہر وقت جیل کی طرح ٹارچر کرتی رہتی ہیں۔ چاہت نے اپنا شکوہ شروع کر دیا، زیادہ فضول باتیں مت کرو، تم اٹھ رہی ہو کہ میں لاؤں پانی؟ عافیہ نے اسے دھمکی دی جو کارآمد ثابت ہوئی اور چاہت اٹھ کر بیٹھ گئی کیونکہ اس کی امی سے کچھ بھی امید نہیں کی جا سکتی تھی۔ اچھا نہ اٹھ رہی ہوں، آپ تو پکی جیلر ہیں ایک دم جابر، یہ کہہ کر چاہت کہکا لگاتی بیڈ سے کودی کیونکہ عافیہ اپنی چپل اتار چکی تھی۔ اس سے پہلے اس کی چپل اس کی کمر کو سلامی دیتی، اسے خود کو باتھ روم میں بند کر لیا اور اس کی باتوں پر مسکراتی کچن میں چلی گئی۔ ایک چاہت ہی تو تھی ان کے گھر کی رونق۔ انہی سے پتہ چلتا تھا کہ کیسے ان دونوں میاں بیوی نے اسے ایک ہفتے میں چاہت کے بغیر گزارا۔ گھر جیسے کاٹنے کو دوڑتا تھا۔ چاہت تیار ہو کہ ابھی باہر آئی تھی کہ ناشتے کی ٹیبل پر ادریس صاحب نیوز پیپر لے کر بیٹھ گئے تھے۔ چاہت نے اپنے بابا کو سلام کیا جس کا انہوں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اس نے اپنی امی کو آواز لگائی ناشتے کے لیے، اپی ناشتہ دیں نا جلدی، ورنہ میں نے نا بھوک سے فوت ہی ہو جانا ہے، جلدی کریں نا، صبر کر لو، 1 منٹ لا رہی ہوں، ہر وقت بس ہوا کے گھوڑے پر ہی سوار رہتی ہو۔ عافیہ کچن سے نکلتے ہوئے بولی۔ چاہت نے ناشتہ شروع کیا، امی آج میں یونی سے جلدی واپس آؤں گی، پھر ہمیں ثانیہ کے ولیمے میں بھی جانا ہے، آپ کو تو پتہ ہے اگر نہ گئی تو ثانیہ نے مجھے بعد میں تانے مار مار کے مار ہی دینا ہے۔ چاہت ہنستے ہوئے عافیہ کو مخاطب، اور بابا آپ نے تو ہر حال میں چلنا ہے، آپ کو کیا پتہ معظم انکل آپ کا ویٹ کر رہے ہوں گے۔ ہاں میرا بیٹا، مجھے صبح تم صحیح کہہ رہی ہو، ہم ضرور چلیں گے، اور معظم اس دن بتا رہا تھا کہ اسے مجھ سے کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ ادریس صاحب چاہت سے بولے جو کہ اب بس یونی کے لیے نکل رہی تھی۔ ہاں بابا، بس
आप लोग बस रेडी रहना, ओके फिर चलेंगे, ओके खुदा हाफिज़। ये कहकर चाहत घर से निकल गई। अदरीस भी कुछ ही देर में ऑफिस के लिए निकल गए। कहाँ थे तुम? आलिया ने आबरू उठाकर अफान से पूछा, जो कि अभी अभी घर में हाथों में फुटबॉल लिए दाखिल हुआ था। भाई आज आप इतनी जल्दी आ गए हॉस्पिटल से? अफान ने अचानक आलियान को देखा तो हड़बड़ाहट को काबू करने की कोशिश करने लगा। बात मत बदलो, कहाँ से आ रहे हो? तुम्हारे एग्ज़ाम्स है और तुम बाहर मटर गश्तियाँ कर रहे हो। मुझे लगा अफान साहब तो घर बैठकर पढ़ाइयाँ कर रहे होंगे। चलो एग्ज़ाम की वजह से ही सही, लेकिन फ़ुटबॉल की जान तो छोड़ी। लेकिन यहाँ क्या? मेरी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाकर तुम अपनी महबूबा मतलब फ़ुटबॉल को लेकर निकल गए। आलिया ने अफ़ान को मुसलसल घूरते हुए घुराया था। अफ़ान का तो जैसे सांस ही हलक में अटक गया था। भाई मैं तो पढ़ ही रहा था, लेकिन मैं पढ़ते पढ़ते थक गया तो सोचा थोड़ा फ्रेश हो जाऊं। अफ़ान अपना हलक तर करते हुए बोला, ज़्यादा बहाने बनाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे तो पहले ही कभी पता ना चलता अगर आज मैं जल्दी घर ना आता। वो तो आज पेशेंट कम थे, इसलिए जल्दी फ्री हो गया। अब जाओ, जाकर स्टडी करो, इसे मुझे दो। आलिया ने अफ़ान के हाथों से फुटबॉल ले ली। भाई लेकिन वो कुछ बोलने ही वाला था कि आलिया ने टोका, लेकिन कुछ नहीं। तुम्हारी ये महबूबा फ़ुटबॉल तुम्हारे एग्ज़ाम्स तक मेरे पास रहेगी। जाओ रूम में, और मुझे तुम इधर उधर घूमते नज़र ना आओ। आलिया ने इसे उंगली उठाकर वार्न किया था, और अफ़ान सर हिलाता सीढ़ियाँ चढ़ने लगा और साथ आलियान को कोसने लगा। खुदा करे आपको ऐसी बीवी मिले जो आपको दिन में तारे दिखा दे, जो आपको सीधा कर दे। हर वक्त अपना खड़ूसपन का मुजाहरा करते रहते हैं, ये नहीं सुधर सकता। आलियान तासुफ से सर हिलाते हुए बोला। चाहत घर आते ही वलीमे के लिए तैयार हो गई। वो किसी भी तौर लेट नहीं होना चाहती थी। आज चाहत ने गोल्डन कलर की साड़ी पहन रखी थी। चाहत की हाइट ऊंची थी तो वो साड़ी में ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। साथ में इसे करली बालों को खुला छोड़ा रखा था। इसने अपने मेकअप के फाइनल टच के बाद खुद को आईने में देखा, अपनी तैयारी चेक की और फिर अपने वालिदैन के साथ हॉल के लिए निकल गई। हॉल पहुंचते ही चाहत सबसे मिलने के बाद सानिया के पास स्टेज पर पहुंच गई, जो अहमर के पहलू में बैठी बहुत हसीन लग रही थी। अहमर की मोहब्बत ने इसे के हुस्न को मज़ीद निखार दिया था। स्टेज पर जाते ही सानिया से गले मिली, इसे बातें करने लगी। फरहान भी दूर से इसे देखकर अपने दिल की आरज़ू पूरी कर रहा था। दो दिनों बाद इसे 3 हफ्तों के लिए पुर्तगाल जाना था। इसे कुछ बिजनेस के मुतालिक काम था। लारैब आफिया लारैब से बातें कर रही थी और इनकी बातों का मौजू चाहती थी। इसकी आदतें, इसकी शरारतें, ये सब लारैब बड़ी दिलचस्पी से सुन रही थी। बीच बीच में वो आलियान के बारे में भी बात कर रही थी। ये मौज़म और अदरीस भी दोनों आपस में खुशगपियों में मसरूफ़ थे कि मौज़म साहब बोले, अदरीस तुमसे कुछ मांगूँ, तुम वादा करो, मना तो नहीं करोगे? अरे यार ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? तुम्हारे लिए मेरी जान भी हाजिर है, मांग कर तो देखो। अदरीस साहब ने जज्बाती होते हुए कहा। यार तुमसे तुम्हारी सबसे कीमती चीज़ मांग रहा हूँ, मुझे मायूस ना करना। मौज़म ने फिर से तमहीद बांधी। ऐसी क्या चीज़ है जो तुम इतना झिझक रहे हो, मांगते हो? खुल के बताओ मौज़म। अदरीस साहब ने इन्हें मुतजस्सिस अंदाज में कहा। मैं चाहत को अपनी बेटी बनाना चाहता हूँ। मौज़म ये कैसी बातें कर रहे हो? चाहत तुम्हारी बेटी भी है, अदरीस साहब ने जवाब दिया। तुम नहीं समझ रहे अदरीस, मैं चाहत को हमेशा के लिए बेटी बनाकर अपने घर ले जाना चाहता हूँ। मैं अपने बेटे आलियान की शादी जहाँ से करना चाहता हूँ। मौज़म मद्दे पर आया था। अदरीस साहब कुछ देर हैरान हुए, फिर कुछ सोचकर झिझकते हुए बोले, ये ऐसे कैसे? मतलब इतनी जल्दी? पर वर कुछ नहीं। और अदरीस वैसे भी तुम्हें एक ना एक दिन किसी ना किसी से चाहत की शादी तो करनी है ना, तो फिर आलियान क्यों नहीं? वैसे भी चाहत हमारे घर जाएगी तो तुम्हारी परेशानी नहीं होगी। हमारा आलियान एक बहुत सुलझा हुआ, समझदार और पढ़ा लिखा लड़का है, सर्जन है। और देखो एज अ फादर मैं तुम्हारी परेशानी समझ सकता हूँ, लेकिन यकीन करो कि चाहत हमारे घर बेटी बनकर आएगी। बस तुम हाँ कह दो। मौज़म बोले, हाँ बात ये है मौज़म, बात ये है कि मैं इतनी जल्दी इतना बड़ा फ़ैसला अकेले नहीं ले सकता। मैं पहले चाहत और आफिया से बात करूँगा। अगर उन्होंने हाँ कर दी तो मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा, और वैसे भी मुझे वाकई बहुत खुशी होगी अगर मेरी बेटी तुम्हारे घर की बहू बनेगी। अदरीस मुस्कुराते हुए बोले, शुक्रिया यार, बस अब मैं चाहत हाँ कर दे तो फिर मैं फ़ौरन इसे अपने घर की बहू बना दूंगा। मौज़म चहकते हुए बोले। अदरीस मुस्कुराते रहे। पहले तो वो वाकई इस बात की उम्मीद नहीं कर सकते थे, लेकिन जब इन्हें पता चला कि वो वाकई चाहते थे कि चाहत की शादी आलियान से हो, क्योंकि वो इनके दोस्त का बेटा था, जैसे उन्हें मौज़म अजीज़ थे वैसे ही आलियान भी हो गया। मौज़म साहब तो पहले बाकायदा अदरीस साहब के घर जाकर बात करने चाहते थे, लेकिन लारैब ने इनके अदरीस साहब के ताल्लुकात जानने के बाद एक ज़रा वक़्त ज़ाया किए बगैर
بات کرنے کی ضد کی، جو معظم مان بھی گئے تھے۔ اس کے بعد فنکشن اپنے اختتام کو پہنچا۔ ادریس صاحب گھر کے لیے نکل گئے۔ سارے راستے وہ یہ سوچتے رہے کہ کہیں چاہت منع نہ کر دے۔ وہ اپنے عزیز دوست کو مایوس نہیں کرنا چاہتے تھے۔ چاہت گھر آتے ہی اپنے کمرے میں چلی گئی اور تھکاوٹ کی وجہ سے جلد سو گئی، لیکن ادریس کسی سوچ میں گم تھے۔ عافیہ کافی دیر سے ان کی خاموشی نوٹ کر رہی تھی تو ان کے سامنے بیڈ پر بیٹھتی ہوئی بولی، کیا بات ہے، میں آپ کو پورا راستہ نوٹ کرتی ہوئی آئی ہوں۔ آپ کافی چپ تھے، چاہت کی باتوں کا بھی ٹھیک سے جواب نہیں دے رہے تھے۔ کیا ہوا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ادریس صاحب نے اپنی شریک حیات کو دیکھا جو اس کے بنا کچھ کہے سب سمجھ جاتی تھی۔ عافیہ، ہماری چاہت کے لیے رشتہ آیا ہے۔ معظم نے اپنے بیٹے عالیان کے لیے ہماری چاہت کا رشتہ مانگا ہے۔ ادریس بولے۔ عالیہ کو خوشی بھری حیرت ہوئی، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہماری چاہت کے لیے رشتہ، اور وہ بھی معظم بھائی کے بیٹے کا؟ اس سے بڑی خوشی اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ ہم انہیں اچھے سے جانتے ہیں۔ ویسے ان کا بیٹا کرتا کیا ہے؟ عافیہ کی بھی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ آخر وہ بھی اپنی بیٹی کا گھر بستے دیکھنا چاہتی تھی۔ ان کا بیٹا کیا نام بتایا تھا اس نے؟ ہاں، وہاں عالیان سرجن ہے، وہیں USA میں۔ کافی اچھا لڑکا ہے جیسے معظم نے بتایا۔ ویسے اس کا بیٹا تو اچھا یہ تو ہوگا، ادریس بولے۔ تو پھر آپ اتنا پریشان کیوں ہیں؟ عافیہ اس کی پریشانی دیکھ کر بولی۔ عافیہ، میرے یار نے مجھ سے بہت مان سے رشتہ مانگا ہے۔ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، لیکن میں چاہت کی مرضی کے بغیر ہاں نہیں کرنا چاہتا۔ لیکن اگر چاہت نے انکار کر دیا تو میرے دوست کا مان ٹوٹ جائے گا، وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولے۔ ایک طرف ان کا جگری یار تھا اور دوسری طرف ان کا جگر کا ٹکڑا، وہ کیسے ایک کو بھی پریشان نہیں دیکھنا چاہتے تھے۔ مجھے یقین ہے میری چاہت اپنے بابا کا مان نہیں ٹوٹنے دے گی۔ آپ فکر مت کیجیے، چاہت آپ کو مایوس نہیں کرے گی۔ عافیہ نے پورے اعتماد لہجے میں بات کی۔ خدا کرے ایسا ہی ہو، ادریس صاحب پورا امید لہجے میں بولے۔